पहली स्टोरी नौशीन की है, जिनका ताल्लुक अमेरिका शिकागो से है। तो शुरू करते हैं आज के हॉरर स्टोरी। नौशीन कहती है कि मैं अमेरिका के शहर शिकागो में रहती हूँ। 13 साल पहले ही हम अपनी ससुराली फैमिली से अलग हो गए। फैमिली माशाअल्लाह बढ़ रही थी, बच्चे बड़े हो रहे थे। हम सबको एक सेपरेट घर और अलग रूम्स की ज़रूरत थी। हमने जो घर रेंट पे लिया तो शुरू में शिफ्टिंग के इतने काम थे कि किसी चीज़ की तरफ ध्यान नहीं जा सका। मगर जैसे ही हम शिफ्ट हुए और कुछ रिलैक्स हुए तो मैंने इस घर के अंदर कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ को फील किया। हैरत की बात ये थी कि वो तमाम एक्सपीरियंसेस जो कि मैं उस घर में कर रही थी, मैं अपने शौहर से चाह कर भी शेयर नहीं कर पाती थी। मैं चाहती थी कि मैं रो रो कर उन्हें बताऊं, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि मुझे कौन सी ताकत रोक देती थी। मेरा मैका पाकिस्तान में था। मैं किसी से भी इस बात को शेयर नहीं कर पा रही थी और खौफ, दहशत और डर के मारे मेरा बुरा हाल था। मेरे 3 छोटे छोटे बच्चे थे और उनमें भी बहुत सी ऐसी तब्दीलियां हो रही थी जो मुझे हर दम खौफ में मुब्तला रखती। होने ही लगा था कि नमाज पढ़ते पढ़ते मुझे गले पर प्रेशर महसूस होने लगता। घर में काम करते हुए चलते फिरते मुझे ऐसा लगता जैसे मुझसे कोई टकरा जाएगा। रोज ही मुझे ऐसा महसूस होता। मेरा नमाज पढ़ना मुश्किल हो जाता। कभी नमाज पढ़ने से पहले मैं खुद अंदर से कांपने लगती, क्योंकि मुझे मालूम था कि जैसे ही मैं नमाज पर बैठूंगी और नमाज पढ़ने में मसरूफ़ होंगी तो मुझे मेरे गले पर प्रेशर महसूस होने लगेगा। लेकिन फिर भी मैं अपनी नमाज जारी रखती और नमाज को कंप्लीट करती। अक्सर ऐसा होता कि रात को सोते वक्त, ये तकरीबन कोई 3 से 4 बजे का वक्त होता होगा, मुझे लगता था जैसे मुझे कोई उठाकर बिठा देता है। मेरी गहरी नींद होती थी और मैं एकदम से हड़बड़ा कर उठ बैठती थी। अपनी आंखें खोलती तो कमरे में हर तरफ घुप अंधेरा होता। हमारी आदत थी, बच्चे छोटे होने की वजह से हम हमेशा लैंप जलाकर सोया करते थे, लेकिन जब मेरी आंख खुलती तो लैंप का तार निकला होता। मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती और अपने हस्बैंड को उठाने की कोशिश करती, मगर हैरत अंगेज तौर पर मेरे हस्बैंड इतनी गहरी नींद में होते थे कि वो मेरे बार बार झिंझोड़ने, हिलाने और मेरी बुलंद आवाज़ में चीखें मारने से भी नहीं उठते थे। मैं अपने हस्बैंड को सुबह होते के साथ ये सब कुछ बता देना चाहती थी, लेकिन मुझे लगता था कि कोई ताकत मुझे रोक देती है। मैं चाहती थी कि मैं अपने हस्बैंड के सामने ज़ोर ज़ोर से रोऊं, चिल्लाऊं और उनको बताऊं कि मैं किन चीज़ों को इस घर में एक्सपीरियंस कर रही हूँ, लेकिन मैं चाह कर भी उन्हें बता नहीं पा रही थी। वक्त गुजरता जा रहा था। जिस वक्त ये सब वाक़यात हो रहे थे उस वक्त मेरे बच्चे बहुत छोटे थे। सबसे बड़ी बेटी 4 साल की, उससे छोटा बेटा 1.5 साल का और तीसरा सिर्फ 6 महीने का था। अब जब भी रात के वक्त मेरी आंख खुलती, कोई ताकत थी जो मुझे उठाती थी। तो जब मेरी आंख खुलती और मैं देखती तो मेरा कोई ना कोई बच्चा ऐसी हरकत कर रहा होता था कि मैं डर जाती थी। मसलन एक दफ़ा मेरा बेटा मेरे राइट साइड पर सोता था। जब मेरी आंख खुली तो देखा कि वो मेरे ऊपर से क्रॉल करता हुआ बेड के दूसरी तरफ जा रहा है। बेड की दूसरी तरफ जाना और उसका क्रॉल करना ये एक नॉर्मल बात थी, लेकिन उसकी आंखें ऊपर को चढ़ी होती थी। उसकी शक्ल ऐसी हो रही होती थी कि मुझे उसको देखकर खौफ आता था। मैं जोर जोर से चिल्लाई, लेकिन मेरे शौहर उठने का नाम नहीं लेते थे। उन्हें कोई आवाज़ नहीं आती थी, ना ही वो मखलूक उनको नींद से जगाती थी। वो सिर्फ मुझे नींद से जगाती थी या फिर मेरे बच्चे ऐसी हरकत करते थे जैसे उनके सहन उस मखलूक के काबू में हो। मैं ज़ोर ज़ोर से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर देती थी। मैं देखती कि जैसे ही मैं आयतुल कुर्सी पढ़ती, मेरा बेटा धीमे धीमे सुकून की हालत में आ जाता और जिस जगह होता
वहीं सो जाता। मैं उसे जल्दी से उठाती और इसे अपने करीब कर लेती। ये तकरीबन रोज ही होता था। आप खुद सोचें, गैर मुल्क में, ऐसे घर में, जबकि आपका अपना आपके पास कोई ना हो और आप अपने शौहर से भी कहकर ये बातें शेयर ना कर सकते हो और आप अंदर ही अंदर घुट रहे हो, आपका क्या हाल होगा। मेरे हस्बैंड जॉब पर चले जाते थे, पीछे मैं और मेरे बच्चे होते। बड़ी बेटी स्कूल जाती थी और बाकी दो बच्चे घर पर होते। मेरी बड़ी बेटी बहुत जिद्दी होती जा रही थी। मैं उसको स्कूल भेजना चाहती, लेकिन वो स्कूल नहीं जाना चाहती थी। वो रोती थी, वो अपने पैर पटकती थी। हालांकि वो सिर्फ 4 साल की थी, लेकिन मैं उसे ज़बरदस्ती स्कूल भेजती। अमेरिका में अजान तो होती ही नहीं, आपको तो ये मालूम है। हमारे यहाँ हर मुस्लिम घर में अजान वाली क्लॉक या फिर अब मोबाइल्स हुआ करते हैं, जिन पे हम अजान का अलार्म सेट कर लेते हैं। इस क्लॉक में मैं रोज़ नई बैटरीज डालती थी और अगले दिन जब मैं देखती तो बैटरीज ड्राई हो चुकी होती थी। मैंने वो क्लॉक चेक करवाई, वो क्लॉक बिल्कुल ठीक थी, लेकिन शायद अजान की आवाज़ उस मखलूक को बुरी लगती थी। वो मखलूक नहीं चाहती थी कि मेरे घर में अजान की आवाज़ गूंजे, लेकिन मैं भी रोज़ नई बैटरीज डालती थी। मैं चाहती थी कि मेरे घर में अजान की आवाज़ गूंजे और वो मखलूक मेरा पीछा या मेरे बच्चों का पीछा छोड़ दे। लेकिन ऐसा उस वक्त नहीं हो पा रहा था। मुझे एहसास था कि जो भी इस घर में है वो बहुत ताकतवर है। मेरे हस्बैंड अपनी जॉब के बाद मस्जिद में भी पार्ट टाइम जॉब करते थे। मेरी बेटी भी शाम को मस्जिद के इस्लामिक स्कूल जाती थी। मैं अपनी बेटी को जब छोड़ने जाती तो उसके साथ ही लेडीज सेक्शन में बैठ जाती थी। असर के वक्त जाती थी और इशा के टाइम अपने हस्बैंड के साथ वापस आती थी। इसकी वजह ये थी कि मगरिब का जैसे वक्त करीब आता था, मेरा दिल घबराना शुरू कर देता था। मुझे ऐसा लगता था कि जैसे बलाएं आसमान से उतर रही हैं और मैं उन बलाओं को देख रही हूँ। इतनी वहशत कि मैं बयान नहीं कर सकती। वैसे भी रात को वॉशरूम तक मैं नहीं जा पाती थी, जबकि मेरा वॉशरूम मेरे कमरे के साथ अटैच था। इसीलिए मैं ज़्यादातर वक्त मस्जिद में गुजारती, ताकि घर में कम से कम रहना पड़े। आप यकीन करें कि मैं बाहर चाह कर भी अपने हस्बैंड को ऐसे देखती रहती कि वो महसूस करें कि मैं उनसे कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड कुछ महसूस नहीं कर पाते थे। मैं चाहती थी कि मैं अपने लब खोलूं, उन्हें बताऊं, लेकिन मुझे लगता कि मेरा अपना आप, मेरी मर्जी किसी के जकड़ में है। हर वक्त मुझे ऐसा लगता जैसे मुझे कोई ताकत देख रही है। एक दिन मेरी छोटी बेटी बेड पर सो रही थी। दो बच्चे जो बहुत सीधे हैं, बिल्कुल शरारती नहीं थे, वो कारपेट पे बैठे कार्टून देख रहे थे। मैं किचन में बिजी थी। कमरे में आई तो देखा मेरी बेटी जो बेड पर सो रही थी, इसके गाल पर निशान था और उस निशान में से खून बह रहा था। पहला ख्याल जो मेरे जहन में आया कि शायद मेरे दोनों बच्चों ने कोई ना कोई ऐसी शरारत की है जिसकी वजह से उसको ये चोट आई। मैंने फौरन ही बच्चों को डांटना शुरू कर दिया कि ये क्या किया तुम लोगों ने बहन के साथ। वो दोनों मुझे हैरत से देखने लगे और बड़ा वाला बेटा अपनी तोतली जुबान में कहने लगा कि हमने तो कुछ नहीं किया। और मैं खुद सोचने लगी कि अगर वाकई सोते में ये दोनों कोई ना कोई शरारत करते तो वो सोते में उठना चाहते क्या, वो रोती नहीं क्या। और उसके गाल से खून मुसलसल बह रहा था। आह, मैं बहुत परेशान थी। मुझे कुछ समझ नहीं आता था कि उन दिनों में क्या करूं। कुछ दिनों बाद ही मेरी तबीयत खराब होने लगी। मुझे रात को नींद नहीं आती थी। रात की नींद मेरी पूरी नहीं हो पाती थी और दिन को मैं कामों में मसरूफ रहती थी। अब मुझे अक्सर ही अपनी लेफ्ट साइड पे किडनी की जगह पे दर्द महसूस होने लगा। किडनी का दर्द वैसे ही बहुत शदीद होता है। मैं उस दर्द में तड़पती थी। टेस्ट करवाने पर पता चला कि मेरा एक गुर्दा एबनॉर्मल वर्क करने लगा है, जिस्म में पानी भरने लगा है। मैंने अपने ससुराल में ये बात बताई
तो सब हंसने लगे। मेरा मजाक बनने लगा। मेरा दिमाग फटने लगता था। मेरे सर में शदीद दर्द होता। कई बार मैं डॉक्टर्स के पास गई तो डॉक्टर्स कहते कि आप स्ट्रेस ले रही हैं, और मुझे इंजेक्शन लगा देते थे। वो वक्त मेरे लिए गुजारना बहुत मुश्किल था। एक तो तबीयत ख़राब, दूसरा घर में इस तरह के वाक़यात, और मुझे यकीन था कि जो मेरी तबीयत अचानक से ख़राब हुई है वो इन्हीं तमाम वाक़यात और उस मखलूक से रिलेटेड है। मेरा बेटा जो अब माशाल्लाह हाफिज़ कुरान 16 साल का है, उस वक्त वो 1.5 साल का था। एक दिन मैं डॉक्टर के क्लिनिक के बाहर उसको लेकर खड़ी थी। अंदर जाने ही वाली थी कि वो पीछे से गायब हो गया। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो नहीं था। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई और मैं एकदम से डर गई कि मेरा बच्चा कहाँ चला गया। मैं बाहर निकली तो मैं ये मंजर देखकर हैरान रह गई कि वो रोड के बीचों बीच खड़ा था। क्लिनिक से रोड तक जाने का रास्ता अच्छा खासा था। वो लम्हों के अंदर रोड के बीच कैसे आ गया मुझे समझ नहीं आया। वो रोड बहुत ज़्यादा हैवी ट्रैफिक वाला रोड था, और इस वक्त इत्तफाक कह लें या फिर अल्लाह की मदद कि वहाँ पर गाड़ियाँ नहीं थी। मैंने भागकर उसे पकड़ा और मेरा रो रो कर बुरा हाल था। मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे ये सोच सोच कर कि अगर खुदा न खास्ता इसे कुछ हो जाता, अगर वो रोड उतनी ही बिजी होती जितनी कि वो हुआ करती है, तब मेरे बच्चे का क्या होता। अब मुझे यकीन हो गया था कि वो हम में से किसी की जान लेना चाहती है। मैंने फिर आज इरादा किया कि आज कुछ भी होकर रहे, मैं अपने हस्बैंड को सारी बात बता कर रहूँगी। मैंने दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात का विर्द और सूरह जिन की तलावत शुरू कर दी, ताकि मेरी ज़ुबान मेरे शौहर के सामने खुल सके। ये अमल मैं काफ़ी दिन करती रही, ताकि मेरे गिर्द और मेरे बच्चों के गिर्द और मेरे शौहर के गिर्द एक हिसार खिंच जाए, और फिर मैं उनसे बात करूं। इस बीच में होता ये था कि मेरे घर की कैबिनेट्स में से अजीब सी बू उठती। मैं इतनी सफाई पसंद थी, घर इतना साफ करती, मगर फिर भी वो बू नहीं जाती थी। मेरे वॉशरूम के फ्लोर पर बारीक बारीक कुतरे हुए बाल मिलते थे। एक रात हुआ ये कि हम लिविंग रूम में सो रहे थे। मेरे ससुर आए हुए थे, इसलिए हमने अपना बेडरूम उनको सोने के लिए दिया। रात भर मुझे ऐसा लगा जैसे वो इधर से उधर जा रहे हों, कभी बैल्कोनी में, कभी कमरे में, कभी लिविंग रूम में, कभी किचन में। मैं हैरान रह गई कि वो रात भर इतने बेचैन क्यों हैं, वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। पहले मैं समझी कि वो तहज्जुद के लिए उठे हैं, लेकिन बार बार उनके इधर से उधर जाने को मैंने उनकी बेचैनी समझा। फजर में मैं उठी तो मैंने अपने ससुर से पूछा कि आप क्या रात को तहज्जुद के लिए उठे थे। उन्होंने कहा नहीं, मेरी तो आँख ही नहीं खुली, और मेरी तो हालत ही बुरी हो गई। वो शलवार कमीज पहने हुए रात भर इधर से उधर, उधर से इधर फिरता हुआ कौन था। मैं अक्सर कोशिश करती थी कि अपने कंप्यूटर पे सूरह बकरा प्ले कर दूं। सूरह बकरा अभी प्ले होती थी कि मेरा कंप्यूटर हैंग हो जाता था। मैं कोई और चीज़ लगाती थी तो मेरा कंप्यूटर स्मूथली वर्क करता था, लेकिन सूरह बकरा चलती ही नहीं थी। अब जब मुझे यकीन हो गया कि मेरे गिर्द और मेरे बच्चों के गिर्द एक मजबूत हिसार है, तो मैंने एक दिन घर से बाहर रो रो कर अपने हस्बैंड को बोला कि मुझे इस घर में नहीं रहना। वो हैरान रह गए कि क्या बात है, और फिर मैंने सारी की सारी बातें बताईं। वो खुद हैरान थे कि उन्हें कहीं पर भी किसी भी मुकाम पर ये सब चीज़ें क्यों नहीं फील हुई, हालांकि रात को तो वो भी इस घर में हुआ करते थे। मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि वो किसी तरीके से नए घर का बंदोबस्त करें, और उन्होंने मुझसे वादा ले लिया, क्योंकि उन्हें मेरी और मेरे बच्चों की ज़िंदगी बहुत अजीज़ थी। उन्होंने घर देखना शुरू कर दिए। इसी दौरान एक रात मेरी आंख खुली और मेरे सामने वैक्यूम रखा था। वहां मैंने देखा एक सफ़ेद ह्योला, बच्चे की तरह। मैं गौर करने लगी तो वो अचानक गायब हो गया।
اس کا کوئی واضح فگر نہیں تھا، مگر اس ویکیوم کے پاس کچھ تھا۔ میں جلدی سے بلینکٹ میں گھس گئی کیونکہ میں اور اس مخلوق کو نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ تھوڑا عرصہ یہاں گزرنے کے بعد جب میرے تعلقات آس پڑوس والے لوگوں سے ہوئے تو پتہ چلا کہ وہ پوری بلڈنگ ہی ہانٹڈ ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ اور مسلم فیملیز بھی یہاں شفٹ ہوئی تھیں، لیکن ہمارے بعد وہ موو ہو گئیں۔ شکر ہے کہ جس بلڈنگ میں میرے سسرال والے شفٹ ہوئے تھے اس میں فوراً ایک اپارٹمنٹ خالی ہوا اور ہم وہاں شفٹ ہو گئے۔ وہ عرصہ جو میں نے اس اپارٹمنٹ میں گزارا تھا وہ بہت اذیت ناک تھا، مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر مشکل کے بعد ایک آسانی دیتا ہے۔ وہاں سے شفٹ ہونے کے بعد اچانک میرے ہسبینڈ کو کڈنی میں درد اٹھا۔ ٹیسٹ کرانے پر پتہ چلا کہ بہت بڑے بڑے کڈنی اسٹونز ہیں جو میجر سرجری ہی سے نکلیں گے۔ وہ بہت مشکل وقت تھا۔ میں اللہ سے ہر وقت مدد مانگتی تھی، دعاؤں کا سہارا لیتی تھی۔ اب اس نئے فلیٹ میں آرام سے سورہ بقرہ کی تلاوت لگایا کرتی تھی، خود بھی سورہ بقرہ کو پڑھا کرتی تھی، اپنے ہسبینڈ پہ پھونکتی تھی، سورہ یاسین کو ورد بنا لیا تھا۔ اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے۔ وہ پروردگار جب کسی آزمائش میں ڈالتا ہے تو جب ہم اس سے مدد مانگتے ہیں تو وہ ہی ہمارے لیے راستہ نکالتا ہے۔ شکر ہے اس پروردگار کا کہ اس کے بعد میرے ہسبینڈ کی طبیعت اور میری اپنی طبیعت بھی ٹھیک ہو گئی اور ہم ایک نارمل زندگی کی طرف پلٹ آئے۔ یہ میری کہانی ہے۔ آپ کا شو میں ریگولر دیکھتی ہوں۔ ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہے۔ میری دعا ہے اس رب سے کہ ہم سب کے ساتھ آسانیوں کے معاملے فرمائے، آمین۔ تھینک یو سو مچ نوشین کہ آپ نے اپنی آپ بیتی ہم سے شیئر کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو اور آپ کے ہسبینڈ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ آسانیوں کے معاملے کرے۔ تھینک یو سو مچ۔ تو چلتے ہیں دوسری کہانی کی طرف۔ آج کی دوسری کہانی وجیہہ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ واقعہ 2019 کا ہے۔ ہم جس گھر میں رہتے تھے وہاں پر کچھ ایسی طاقتیں موجود تھیں، کچھ سائے تھے جنہوں نے ہم بہن بھائیوں، ہمارے ماں باپ، ہم سب کو پریشانی میں رکھا۔ ہم ڈر، خوف اور دہشت میں مبتلا رہتے تھے۔ ہم سبھی اس مخلوق کو الگ الگ اپنی اپنی جگہوں پر ایکسپیرینس کر رہے تھے، لیکن ایسا تھا کہ ہم ایک دوسرے کو بتا نہیں پا رہے تھے۔ وہ کہتی ہیں کہ میرا تعلق کراچی سے ہے اور یہ اسٹوری تب کی ہے جب میں 9 سال کی تھی۔ ہم نے ایک نیا فلیٹ شفٹ کیا جو کہ 5th فلور پر تھا۔ جب ہم اس میں شفٹ ہوئے تو شروع کے 2 مہینے بڑے آرام سے گزرے، مگر آہستہ آہستہ ہمیں کسی کی پریزنس یہاں پر فیل ہوتی تھی۔ میں کیونکہ 9 سال کی ایک چھوٹی بچی تھی تو اس لیے وہ سایہ اور وہ مخلوق اس فلیٹ میں شروع میں سب سے پہلے مجھے فیل ہوا۔ میں ایک سایہ دیکھا کرتی تھی جس کی ہائٹ چھوٹی سی تھی، یعنی وہ بھی شاید بچہ ہی تھا میری طرح۔ وہ میرے ساتھ کھیلتا اور میں اس کے ساتھ مصروف رہتی۔ مجھے خوش رکھتا تھا، کبھی کھلونوں سے، کبھی کسی گیم سے۔ وہ دیواروں پر اکثر مجھے خوش کرنے کے لیے ایموجیز بناتا اور مجھے دکھاتا رہتا اور میں خوش ہوتی رہتی۔ میں نے اپنی فیملی کو بھی بتایا کہ میرا ایک فرینڈ ہے، وہ میرے ساتھ رہتا ہے اور وہ میرے سامنے ہی تو ہے۔ ماما کہتی کہ کہاں؟ میں کہتی یہ میرے ساتھ ہی تو کھیل رہا ہے، اور ماما کو کچھ سمجھ نہیں آتا کہ میں کس کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ انہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ میرا یقین کریں کہ وہ صرف مجھے دکھائی دیتا اور کسی کو نہیں دکھائی دیتا تھا میرے گھر میں۔ لیکن بعد میں ہم سب کو پتہ چلا کہ وہ سایہ اور وہ مخلوق ہم سب بہن بھائیوں کو دکھائی دیتی تھی۔ وہ ہر ایک بہن بھائی کو اس کی عمر کے حساب سے تنگ کر رہا تھا، اور ہم ایک دوسرے کو کیونکہ بتا نہیں پا رہے تھے، اس لیے شروع میں تو ہم صرف یہی سمجھتے رہے کہ ہم صرف اس کو ایکسپیرینس کر رہے ہیں اور گھر کے دوسرے لوگ اس چیز سے ان اویئر ہیں۔ میں اکثر دیواروں کی طرف یا کبھی چھت کی طرف دیکھ کر اسمائل کرتی اور میرے پاپا مجھے حیرت سے دیکھتے رہتے جیسے وہ کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ ایک دفعہ میرے پاپا نہانے کے لیے واش روم گئے
تو واش روم کا دروازہ باہر سے کسی نے لاک کر دیا، حالانکہ اس وقت کمرے میں کوئی موجود نہیں تھا، اور ہم بچے اس طرح کے نہیں تھے کہ ایسی شرارت اپنے بابا کے ساتھ کرتے۔ مجھ سے بڑی لائبہ آپی کو اکثر لگتا کہ رات کے وقت ان کے روم میں کوئی داخل ہوتا ہے۔ ماما کو بھی کچن میں چھوٹی سی ہائٹ کا ایک شیڈ دکھائی دیتا تھا، اور لائبہ آپی ان کے رات میں کوئی پاؤں میں کدکدی کرتا تھا، اور میرے بھائی کو بھی رات میں اکثر کسی کی پریزنس فیل ہوتی تھی۔ پورے گھر میں خاموشی تھی اور ایک عجیب سی رات تھی۔ سب اپنی اپنی جگہوں پر سونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اب لائبہ آپی کو اپنے پاؤں پر کسی کے کدکدی کرنے کا احساس ہوا۔ میں اور بھائی نیند میں تھے۔ دوسرے کمرے میں ردا آپی منہ پر کمبل ڈال کر سونے کی کوشش کر رہی تھیں کہ اچانک انہیں لگا کہ ان کے کمرے میں کوئی داخل ہوا ہے۔ انہیں لگا کہ ہم میں سے کسی کو نیند نہیں آ رہی، اسی لیے ہم میں سے کوئی بھی ایک ان کے کمرے میں داخل ہوا ہے۔ انہوں نے فوراً کمبل اپنے منہ سے ہٹایا تو انہیں ایک چھوٹے سے قد کا سایہ محسوس ہوا، اور وہ سایہ آہستہ آہستہ ان کے بیڈ کی طرف بڑھتا چلا گیا اور ان کے بالکل قریب آ کر بیٹھ گیا۔ تب ردا آپی سانس روکے اس سایہ کو دیکھ رہی تھی۔ میری آپی نے اٹھنے کی کوشش کی تو وہ اٹھ نہیں پا رہی تھیں، اور میری آپی کو اس سائے کے ہاتھ اپنے گلے پر آتے محسوس ہوئے۔ ان کو لگا جیسے ان کا کوئی گلا دبانا چاہ رہا ہو۔ میری آپی چلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک ردا آپی اٹھ جاتی ہیں اور انہیں بھی وہ سایہ دکھائی دیتا ہے۔ ردا اور قصہ آپی دونوں نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا۔ سب ڈر کے مارے خوف سے چیخنے لگ گئے۔ چیخنے کی آواز میرے بھائی اور میرے ماما بابا کے روم تک پہنچی۔ سب اٹھ کر قصہ آپی کے روم کی طرف بھاگے۔ جیسے ہی وہ لائٹ آن کی تو لائٹ آن کرنے سے پہلے میرے پاپا نے اس سائے کو دیکھا کہ وہ کچن میں گیا ہے، اور کچن میں جانے کے بعد وہ رک کر ہمیں دیکھتا ہے اور ایک بار پورے گھر میں گھوم کر گھر سے باہر نکل جاتا ہے۔ میرے پاپا کی اس کے بعد طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ میری ماما نے زور زور سے آیت الکرسی اور مختلف آیات کا ورد شروع کر دیا۔ یہ کوئی 4 بجے کا وقت ہوگا، اور ہم پوری رات جاگتے رہے۔ ہم سب ایک کمرے میں تھے، اور ہم سب کی حالت ایسی تھی کہ ہم کمرے سے باہر نکلتے ہوئے ڈر رہے تھے۔ صبح فجر کی اذانیں ہوئیں۔ ہم سب نے اٹھ کر نماز پڑھی، مختلف آیات کا ورد کیا، قرآن شریف نکالا، قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ اب میرے بابا نے فیصلہ کر لیا کہ یہ معلوم کرا کر رہیں گے کہ آخر اس فلیٹ میں ایسا کیا ہے۔ پھر انہوں نے اپنے کسی جاننے والے کو ان تمام واقعات کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے پڑھا ہوا پانی دیا اور کچھ آیات دم کر کے دی۔ ہم نے وہ پانی اپنے پورے فلیٹ میں چھڑکا۔ وہ پانی پیا اور اپنے جسموں پر بھی اس کا چھڑکاؤ کیا، اور وہ آیات جو انہوں نے ہمیں دی تھی ہم نے باقاعدگی سے ان کا ورد جاری رکھا۔ ہم شدید ڈرے ہوئے تھے، ہم سہمے ہوئے تھے۔ ہم آپ یقین کریں کہ کچن میں بھی جاتے تھے تو ایک اکیلا بندہ نہیں جاتا تھا۔ ہم ہاتھ تھام کر 1 سے 2 بندے ایک وقت میں کچن میں جاتے تھے۔ ہمیں اپنے ہی چھوٹی سی فلیٹ میں ڈر لگتا تھا۔ ارد گرد سے معلوم کیا تو وہاں کسی اور فلیٹ میں یہ چیز نہیں تھی۔ معلوم نہیں یہ ہمارے ساتھ ہی آئی تھی یا اس فلیٹ میں پہلے سے موجود تھی۔ ہم نے یہاں کے پرانے رہنے والوں سے پتہ کیا تو پتہ چلا کہ ان کے ساتھ کبھی بھی اس فلیٹ میں کوئی بھی واقعہ نہیں ہوا۔ شکر ہے پروردگار کا کہ نماز کی باقاعدگی، قرآن مجید کی تلاوت، بالخصوص سورہ بقرہ کی تلاوت اور دم کیا ہوا پانی گھر پہ اور اپنے آپ پر چھڑکنے سے ہم حفاظت میں رہے۔ وہ سایہ پھر کبھی ہمیں دوبارہ دکھائی نہیں دیا۔ پروردگار کا جتنا شکر ادا کرے اتنا کم ہے کہ ہمیں اللہ نے کسی بڑے نقصان سے بچا لیا۔ آج بھی میرے بابا کہتے ہیں کہ مجھے تم سے سب سے زیادہ ڈر تھا، کیونکہ تمہاری عمر بہت چھوٹی تھی، اور مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں وہ تمہارے ذہن پر قابو میں نہ آ جائے، تم اس کی اتنی عادی نہ ہو جاؤ کہ تم نارمل لائف کی طرف پلٹ نہ سکو۔ لیکن اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے۔
اس نے ہمارا کسی بھی نقصان ہونے سے پہلے ہمیں بچا لیا۔ آخر میں آپ سے ہمبل ریکویسٹ کہ اگر آپ کو ہماری سٹوریز پسند آ رہے ہیں تو کائنڈلی لائک کو شیئر کر دیجیے، کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ ہمیں کس شہر سے سن رہے ہیں، اور اگر آپ کے پاس بھی کچھ ایسے ہی ٹیریفائنگ اور ہارر ایکسپیرینسز ہیں تو کائنڈلی ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل ایڈریس پر ہم سے شیئر کریں، ہم اسے ضرور نریٹ کریں گے۔ لیکن کہانی لکھتے وقت تھوڑا سا کچھ باتوں کا خیال رکھیے کہ کہانی واقعات کی سیریز میں ہونی چاہیے، دوسرا واضح الفاظ میں لکھی ہونی چاہیے، تھرڈ یہ کہ جب آپ فرینچ اردو میں اپنی سٹوری کو لکھتے ہیں تو کائنڈلی اسے ری چیک کر لیا کریں کہ اسپیلنگ مسٹیک نہ ہو۔ تھینک یو۔